मसीह यसु के पाक फतमान जलाली बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। हम खुदा उनके नहायत ही शुक्रगुजार हैं जिसने हमें मौका बख्शा ताकि हम खुदा उनके ज़िंदा पाक कलाम को आपके सामने बयान करें। तो अज़ीज़ बहन भाइयों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी करके कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि हर आने वाले पैगाम का नोटिफिकेशन आपको मिले। तो अज़ीज़ बहन भाइयों, आज हमारा मजमून है कि मसीही रोज़ा कैसे खोलें। मसीही रोज़ा कैसे खोलें। तो कलाम अक़दस में से हम पहला सलातीन और उसका 13 बाब और उसकी 11 आयत से लेकर हम 17 आयत तक कलाम अक़दस में से तलावत करेंगे। कलाम अक़दस में मरकूम है और बैतएल में एक बूढ़ा नबी रहता था। सो उसके बेटों में से एक ने आकर वो सब काम जो उस मर्द खुदा ने उस रोज़ बैतएल में किए उसे बताए और जो बातें उसने बादशाह से कही थी उनको भी अपने बाप से बयान किया। और उनके बाप ने उनसे कहा वो किस राह से गया। उसके बेटों ने देख लिया था कि वो मर्द खुदा जो यहूदा से आया था किस राह से गया है। सो उसने अपने बेटों से कहा मेरे लिए गधे पर ज़ैन कस दो। पास उन्होंने उसके लिए गधे पर ज़ैन कस दिया और वो उस पर सवार हुआ और उस मर्द खुदा के पीछे चला और उसे बलूत के एक दरख्त के नीचे बैठे पाया। तब उसने उससे कहा क्या तू वही मर्द खुदा है जो यहूदा से आया था। उसने कहा हाँ। तब उसने उससे कहा मेरे साथ घर चल और रोटी खा। उसने कहा मैं तेरे साथ लौट नहीं सकता और ना तेरे घर जा सकता हूँ और मैं तेरे साथ इस जगह ना रोटी खाऊंगा ना पानी पीऊंगा, क्योंकि खुदावंद का मुझको यूं हुक्म हुआ है कि तू वहाँ ना रोटी खाना ना पानी पीना और ना उस रास्ता से होकर लौटना जिससे तू जाएगा। खुदावंद के मुकद्दस पाक कलाम पढ़े जाने और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। एक मर्द खुदा बैतएल से आया और आकर यरबाम के खिलाफ नबूवत करने लगा और जब उसने नबूवत कर ली तो कलाम सिखाता है कि इस बादशाह ने अपना हाथ बढ़ाया और कहा कि इसको जाने ना दिया जाए। और जैसे ही उसने अपना हाथ बढ़ाया तो कलाम बयान करता है कि इसका हाथ सूख गया और बादशाह ने इल्तिजा की इस मर्द खुदा से कि बराए मेहरबानी करके अब तू खुदा अपने खुदा से मेरे लिए दुआ कर ताकि मेरा हाथ पहले की तरह दुरुस्त हो जाए। और उसने दुआ की और उसका हाथ बिल्कुल पहले की तरह बाजू ठीक हो गया। और कलाम बयान करता है बादशाह यरबाम ने उसे कहा कि आ तू मेरे घर आ, मैं तुझे खाना खिलाऊं। उसने कहा मुझे खुदा अपने खुदा की तरफ से हुक्म मिला है कि ना मैंने तेरे घर से पानी पीना है और ना खाना खाना है और जिस रास्ता से मैं आया हूँ उस रास्ता से मैं वापस भी नहीं जाऊँगा। उस मर्द खुदा ने कहा कि देख अगर बादशाह तू आधा अपने घर का आधा हिस्सा भी मुझे दे दे तो मैं खुदा अपने खुदा की बात को नहीं टालूंगा। और बैतएल में एक बूढ़ा नबी रहता था। उसके बेटों ने आकर अपने बाप को बताया कि ऐसे मर्द खुदा आया और सारा उस वाक़या को बादशाह के सामने रखा। तो कलाम बयान करता है कि वो अपने बेटों को कहता है कि मेरे लिए जल्दी जल्दी गधे को तैयार करो ताकि मैं उस मर्द खुदा को मिलूं। तो कलाम बयान करता है उस मर्द खुदा ने जाकर उस शख्स से कहा, उस नबी से कहा कि मैं भी तेरी तरह नबी हूँ और मुझे मेरे खुदा की तरफ से हुक्म आया है कि जल्दी जल्दी जा और उस मर्द खुदा को अपने घर में लेकर आ और उसे खाना खिला।
اور اس مرد خدا نے جو نبوت کرنے والا تھا واپس اس کے گھر آیا اور اس کے ساتھ کھانا کھایا اور پانی بھی پیا، تو کلام بیان کرتا ہے اسی وقت اس بوڑھے نبی پر خدا کا روح نازل ہوا اور اس نے کہا کہ تو نے خدا کے حکم کو توڑا ہے اور تو نے اسی گھر سے یہاں سے پانی بھی پیا اور میرے گھر سے کھانا بھی کھایا، لہذا اسرائیل کا خدا تیرے خلاف اپنا ہاتھ بڑھائے۔ اور کلام بیان کرتا ہے جب وہ بیابان میں جا رہا تھا تو ایک شیر آیا اور اس نے وہ مرد خدا پر جپٹا اور اس نے مرد خدا کو مار دیا۔ اور کلام بیان کرتا ہے نہ تو اس شیر نے مرد خدا کو کھایا اور نہ اس کے گدھے کو کھایا، بلکہ ان دونوں کے پاس کھڑا رہا۔ اور جب آنے جانے والے لوگوں نے بھی اس سارے معاجرے کو دیکھا تو پھر وہ بوڑھا نبی اس کے پاس آیا۔ یہ سارا واقعہ سنانے کا مقصد یہ تھا کہ جب آپ خدا کے حضور عہد و پیمان کر لیتے ہیں کہ میں نے اتنی دیر کا روزہ رکھنا ہے، اتنی دیر خدا کے حضور ٹھہرنا ہے، تو جو آپ نے خدا کے سامنے نیت منصوبہ رکھ دیا ہے اس کے مطابق ہی آپ نے کرنا ہے۔ اور یا آپ روزے کے دوران اگر آپ کو کوئی الہام ہوتا ہے کہ آپ اپنے روزے کو طویل دیں تو لازمی اس پر عمل کیا جائے۔ اور اس تمام حوالہ سے ہمیں یہ علم ہوتا ہے کہ روزہ جو ہے، روزے کا جو وقت مقرر کیا گیا ہے، جو آپ نے تہیہ کر لیا ہے، جو سوچ لیا ہے، اس کے مطابق ہی رکھا جائے اور اس کے مطابق ہی کھولا جائے۔ اور جب آپ روزہ کھولیں تو خدا کی شکر گزاری کریں، کیونکہ خدا نے ممکن کیا کہ آپ کا روزہ مکمل ہو گیا۔ جب آپ روزہ رکھتے ہیں تو اپنے خدا کے سامنے ارادہ کریں، نیت بنائیں کہ میں نے شام سے شام تک یعنی کہ 12 گھنٹے کا روزہ رکھنا ہے، یا شام سے اگلی شام تک یعنی کہ 24 گھنٹے کا روزہ رکھنا ہے۔ آپ نے نیت پہلے بنا لینی ہے کہ میں نے 24 گھنٹے کا روزہ رکھنا ہے، یا 3 دن کا روزہ رکھنا ہے، یا 7 دن کا روزہ رکھنا ہے، یا 21 دن کا روزہ رکھنا ہے۔ جو آپ نے نیت بنا لی ہے اور آپ بھرپور اس کے لیے خدا کے حضور دعا کریں کہ وہ نیت کے مطابق آپ کا روزہ پورا اور مکمل ہو جائے۔ یاد رکھیں جب آپ روزے کی نیت کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ہی روزے کا مقصد آپ کے لیے واضح ہونا چاہیے کہ آپ کس مقصد کے لیے روزہ رکھ رہے ہیں۔ یاد رکھیں شیطان جو ہے وہ بنی نوع انسان کا مخالف ہے اور وہ بہت زیادہ مکار ہے، اور اس کی بھرپور کوشش ہوتی ہے کہ آپ کا روزہ بیچ میں سے ٹوٹ جائے، یعنی کہ کوئی بھی ایسی سچویشن آپ کے لیے پیدا کر دے گا تاکہ آپ کا روزہ ٹوٹ جائے۔ تو آپ نے زیادہ وقت اپنے خدا کے سامنے دعا میں گزارنا ہے۔ اس حوالہ سے ہمیں واضح ہوتا ہے، پتہ چلتا ہے کہ کسی کے کہنے پہ یا کسی کے بہکاوے میں آ کر آپ نے روزہ نہیں کھولنا، بلکہ جو آپ نے نیت اور ارادہ کر لیا ہے اس کے مطابق آپ اسے کمپلیٹ کریں۔ کئی بار لوگ کہتے ہیں لو جی آپ دعا کریں اور دعا کر کے روزہ کھول لیں، آپ کا روزہ کمپلیٹ ہے۔ بھئی روزہ کمپلیٹ اس وقت ہے، وہی روزہ کمپلیٹ ہے جو آپ کی نیت نے روزہ رکھتے ہوئے نیت کی تھی۔ اور کلام بیان کرتا ہے اس مرد خدا نے یہی کام کیا تھا کہ خدا نے جو اسے منع کیا تھا اس نے وہی کام کیا، اور کیا بھی کسی کے بہکاوے میں آ کر، کسی کی باتوں میں آ کر، کیونکہ اس بوڑھے نبی نے یہ بات کہی تھی کہ میں بھی تیری طرح مرد خدا ہوں، میں بھی تیری طرح نبی ہوں، اور مجھے خدا نے بھیجا ہے کہ آپ کو تجھے کھانا کھلاؤں اور تجھے پانی پلاؤں، اور اس طرح اسے موت کا سامنا کرنا پڑا۔
याद रखें, रोज़ा खोलना भी एक फ़न है, क्योंकि अगर आपका रोज़ा 24 घंटे का है या आपका रोज़ा 12 घंटे का है, तो उसमें ज़्यादा एहतियात नहीं, बल्कि बंदे को कोई फल या जूस वगैरह के साथ रोज़ा खोलना चाहिए। लेकिन अगर रोज़ा आपका 3 दिन का है या 7 दिन का है या 21 दिन का है या इससे भी ज़्यादा दौरानिए का है, तो इस सूरत में आपका मैदा जो है वो मेडिकल बताता है आपका मैदा सिकुड़ जाता है और उसे धीरे धीरे खुराक की तरफ लेकर आने की ज़रूरत है। उसमें सबसे पहले आप कोशिश करें कोई दलिया वगैरह खाएं या कोई पानी थोड़ा सा पिएं और या कोई जूस वगैरह पिएं और कुछ ऐसी नॉर्मल ग़िज़ा लेने के बाद आस्ता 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 आप मज़बूत खुराक की तरफ आए और फिर जाकर आपका मैदा जो है वो पहले की तरह काम करना शुरू कर देगा। लिहाजा आप इन दिनों रोज़ों के अयाम में अपने आप को मुकम्मल तौर पे एहतियात में रखें, खाने पीने में बड़े एहतियात के साथ खाएं ताकि आप बीमार ना पड़ें। खुदा आप सबको बरकत दे। आने वाले पैगाम को ज़रूर सुनिएगा। हमने इस पैगाम में सीखा है कि हमने रोज़ा कैसे खोलना है। खुदा आपको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू ऑल।